मॉडल टाउन पे क्या कर रहे हैं डोगर साहब? बिकॉज परवेज इलाही साहब ने कहा है कि राना सना को नहीं छोड़ेंगे मॉडल टाउन पे। वेयर आर यू गोइंग विद मॉडल टाउन? मॉडल टाउन में बड़ा सिंपल है, कोर्ट से स्टे हुआ है। मेरे सामने चीफ मिनिस्टर साहब ने 1-2 दिन पहले हुक्म दिया है कि आप कोर्ट में जाएं एंड ट्राई टू गेट दिस स्टे जो है इसको आप फारग करवाएं। वो तो एक सीधा चलता फिर मतलब एक ऐसी ऑब्वियस चीज़ है, नज़र आ रही है कि कितनी बड़ी ज़्यादती हुई। ऐसी ज़्यादती तो शायद कहीं आई डोंट नो कब हुई होगी। बड़ी ज़्यादती है कि आज भी उस केस से नून लीग जान नहीं छुड़ा पा रही, और वो उसकी वजह यह कि वो ऐसे दिल हिला देने वाले मनाजिर थे बहुत से, और इट वाजंट कि एक सडन रिएक्शन हुआ और कोई चीज हो गई उसने ट्रिगर कर दिया और ये सारा कुछ हो गया। रात से एक मामला चल रहा है, सबको पता ये हो रहा है, बार बार कहा जा रहा है सर मसला हल कर लें, उसकी बजाय जैसे सारों ने देखा कि ये फैसला हुआ कि फायर खोल दो, फायर खोला, हमला खवातीन उसके अंदर माएँ उसमें हुई। लेकिन 3.5 साल आपकी हुकूमत इससे पहले रही, उसने डू यू हैव एन आंसर ऑन व्हाई इससे पहले मॉडल टाउन का पर एक्सपेडाइटेडली आप लोगों की हुकूमत ने कुछ किया क्यों नहीं तेजी से? बिल्कुल ये हमें करना चाहिए था, बिल्कुल ये बात बिल्कुल ठीक है। और उस वक्त के जो वज़ीर आला थे उनको इंश्योर करना चाहिए था कि जो यहाँ के लोग थे उनको इंसाफ मिले। ये वज़ीर आला का एक काम है, उसने कोई खुद तो डंडे नहीं मारने। ज़ाहिर है डिपार्टमेंट्स किस लिए हैं, प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट है, दे शुड हैव अप्रोच टू द ऑनरेबल हाई कोर्ट कि वो स्टे क्यों खामखा मिसरा लगा हुआ है। बहुत बड़ी ज़्यादती है। और मैं समझता हूँ कि हमारे जो पिछले 4 साल थे उसमें अगर एक हमने काम वाकई अच्छा नहीं किया तो वो ये था कि हमने बिल्कुल रिलैक्स हो गए। उस्मान बुज़दार साहब ने अपनी वज़ारत आला की और जिसका नतीजा ये भुगतना पड़ा ना। किसी को अगर आप नहीं पूछेंगे तो फिर यही होगा। काशिफ भाई, ये नून लीग जो है ना, ये एक माइंड सेट है, इट्स नॉट अ पॉलिटिकल पार्टी। हमारे साथ एक MP हैं जो नून लीग छोड़ कर आए। मैं कभी उनसे बैठ के सुनता हूँ बातें, वो मुझे बताते हैं, कहते हैं करण साहब इट्स अ माइंड सेट। यानी आपके माइंड में ये है कि अपने ब्यूरोक्रेसी को, पुलिस को हर वक्त दबा के रखना है, उनको इतना अंडर प्रेशर रखना है कि वो उनकी सोचने समझने की सलाहियत ही ख़त्म हो जाए। फिर इसी तरह आपने आवाम को जुल्म के ज़रिए उनको डराना है, वो हर वक्त ये डरते रहें कि ये वो मतलब एक वो कहते हैं जी, वो कहते हैं तासर ये दें लोगों को कि मालिक मकान हम हैं नून लीग, ये बाकी जो पॉलिटिकल पार्टीज़ को साल 2 साल के लिए आते हैं ये किराएदार हैं। तो ये उन्होंने तासर दिया हुआ है, ब्यूरोक्रेसी में ये तासर है, ये उनको मालिक मकान समझते हैं। और ये और बाकी जो जैसे हम हैं हमें ये किराएदार समझते हैं। इंशाल्लाह वो वक्त दूर नहीं कि ये तासर खत्म होगा जब आप मालिक मकान बन जाएंगे। चलो लेट्स सी, ये भी एक माइंडसेट है मालिक मकान होने का। ये बताइए सर, क्या बनीगाला को कैंप ऑफिस बनाने की कोई तजवीज़ ज़ेर गौर है आपकी? नहीं ऐसा नहीं, क्योंकि ये बहस शुरू इस बात से हुई थी। आप कह रहे हैं ऐसी कोई तजवीज़ नहीं, क्योंकि ये बात शुरू इस बात से हुई थी कि बनीगाला में छापा, और फवाद चौधरी साहब ने कहा ऐसा हुआ तो जाती उमरा में भी छापे लगेंगे। अगर वाकई बनीगाला छापा मार के इमरान खान साहब को गिरफ्तार कर लिया जाता है तो आपका पहला रिएक्शन क्या? आप वाकई जाती उमरा में छापा मारेंगे, उस घर में भी जाएंगे? मैं अभी आपको रिएक्शन दूंगा नहीं, मैं इंशाल्लाह आपको करके दिखाऊंगा और मैं यकीनन ऐसा कुछ करूंगा कि तारीख में मैं याद रखा जाऊंगा। मतलब इसमें यू आर सेइंग यू विल रिएक्ट, बट हाउ दैट वी हैव टू फाइंड आउट इन टाइम। हाँ, बट देखें वो सारे कार्ड्स तो नहीं ना, मैं ऐसे कहूँ जी मैं इधर छापे मारूंगा उधर छापे मारूंगा। एक तो चीज़ है कि ऑब्वियसली आई विल रिमेन विद इन द जो कानून और आइन के दौरान है। ये इसको ना काशिफ भाई ऐसा नहीं हो सकता। अगर आप मेरे से पूछें कोई ऐसा छापा वो नहीं मारेंगे, इतना बेवकूफ़ कोई भी नहीं है। वैसे you said early on you're very optimistic and increasingly I feel you're very optimistic. आप कह रहे हैं नहीं जी ये कैसे कर देंगे, नाहिल इमरान खान को इतना पॉपुलर है, चले अगले महीने बात कर लेंगे। नहीं, वो हमारा ये ख्याल था ARY को बंद करेंगे, जिसको तारीखी तौर पर एक प्रो एस्टैब्लिशमेंट चैनल समझा जाता है। जी आज ARY टीवी स्क्रीन पर नहीं है। या इस मुल्क में गिवन सर्कमस्टांसेस में कुछ भी हो सकता है, बस किसी का गुस्सा करने की बात है, वो गुस्सा कर गया, दैट्स हाउ इट इज अनफॉर्चुनेटली वेदर यू लाइक इट और नॉट। देखें एक्चुअली थोड़ी गलती की, ही प्रोवाइडेड अ चांस हिमसेल्फ। ऐसा नहीं करना चाहिए था। मैं बड़ा ओपनली कह रहा हूँ, शहबाज गिल ने खुद चांस दे दिया। ऊपर से वो जो आपके थे जिन्होंने भी प्रोग्राम होस्ट किया, तो मैं समझता हूँ कि एक इनसाइड देयर शुड बी अ स्ट्रेटजी कि हमने आवाम से क्या शेयर करना है और क्या नहीं करना। तो उसको अगर रोक लिया जाता तो ज़्यादा बेहतर था। अभी भी मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छी बात होगी कि बड़ा दिल करके
اس چیز کو بھول جایا جائے, معاف کر دیا جائے. بڑے لوگ اسی طرح اپنا وزڈم اور اپنا قد شو کرتے ہیں کہ وہ لوگوں کی غلطیوں کو بھول جاتے ہیں, معاف کر دیتے ہیں. میں نے ابھی پچھلے دنوں, آپ کو یاد ہوگا, نذیر چوہان ہی واز اریسٹڈ, تو اس کی میرے پاس ہے انفارمیشن کہ ان کے گھر سے کسی نے آ کے تو معافی مانگنے کی کوشش کی. تو خان صاحب کو جب انہوں نے کہا جی آپ معاف کر دیں اس کو, تو ایک دوسرے کو معافی دیتے رہنا چاہیے, بڑا اچھا ہوتا ہے. خان صاحب ان کو پارٹی میں واپس بھی لے رہے ہیں یا صرف معافی کی حد تک؟ سوری, پارٹی میں واپس بھی آ رہے ہیں نذیر چوہان صاحب یا صرف معافی کی حد تک ہے یہ کام؟ نہیں, واپسی کوئی نہیں, کسی لوٹے کے لیے کوئی جگہ نہیں, بالکل. یہ اب ہماری خان صاحب کی انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ ہے, ہی ہیز گیون آؤٹ دس تھنگ کہ جو شخص 1 گھنٹے کے لیے بھی پارٹی چھوڑ کے جائے گا اس کی واپسی پہ کوئی جگہ نہیں. اٹ از ویری ویری کلیئر. بالکل ٹھیک ہے. یہ بتائیے کہ لوگوں کو توڑنے کی کوشش, لوگوں کو کہا جا رہا ہے پارٹی چھوڑ دیں, آپ کو کوئی آفر آئی ہے ایسی, یا کہا گیا آپ کو کسی کی طرف؟ نہیں, بالکل نہیں ہے. میں آپ کو آنیسٹلی بتاؤں کہ ایسا نہیں ہے. میرے سامنے کسی نے کبھی ایسی بات نہیں, ہوتا ہے گپ شپ میں ایک دوسرے سے بات چیت بھی ہوتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ کسی کو کہا گیا ہو کہ آپ پارٹی چھوڑ دیں. میرے پاس ایسی کوئی ایویڈنس نہیں ہے, تو میں جب تک میرے پاس کوئی ایویڈنس نہ ہو میں اس کی میں آپ کی پوچھ رہا نہیں تھا, کرنا چاہتا. آپ کو کہا گیا ہے؟ نہیں, آنیسٹلی ناٹ, بالکل بھی نہیں. آخر میں مجھے یہ بتائیے, اب حالات جیسے ہم نے سارے ڈسکس کر لیا, ہم نے پنجاب بھی ڈسکس کر لیا کہ پنجاب میں کیا ہے, دیر از این عطا تارڑ کیس, دیر از اے رانا ثناء اللہ کیس, وٹ ایور پنجاب گورنمنٹ ڈز. مجھے لگتا ہے کہ یہ پریشر ٹیکٹکس ہیں, ہم یہ کر دیں گے, ادھر سے آواز آتی ہے نہیں ہم یہاں سے یہ کر دیں گے. تو یہ تو پالیٹکس ہو رہی ہے, لیکن اس تمام سیاست کے اندر دیر آر سرٹن ریالٹیز. توشہ خانہ کیس از اے ریالٹی, میاں صاحب کی واپسی ریالٹی ہے, لگ ایسے رہا ہے. اگر یہ سارا کچھ ہوا, دیکھیں جیسے میں نے کہا کہ لوگ ڈاٹس کنیکٹ کریں گے, یہ سارا کچھ کیوں ہو رہا ہے. عمران خان صاحب آپ ایک عوام رابطہ مہم کی طرف جا رہے ہیں, لگ ایسے رہا ہے کہ وہ لوگوں کو بتائیں گے, اگلے ان کے پاس 15-20 دن کا مارجن ہے. اگر آپ دیکھیں آج 15 تاریخ ہے تو مے بی 20 دن 25 دن کا مارجن ہے, جس کے بعد ان کے خلاف یہ الیکشن کمیشن کا معاملہ یا فیصلہ آئے گا, اور اس سے پہلے وہ لوگوں کو بتائیں گے دیکھیں مجھے نائل کرنے کا ایک پلان بن رہا ہے, اور وہ پلان کون بنا رہا ہے پھر ان کو یہ بھی بتانا پڑے گا. انلیس وہ یہ کہیں کہ جی الیکشن کمیشن سلطان راجہ تو نہیں کر سکتے یہ کام اپنے طور پر. اگر وہ 8-8 سال کیس روک کے بیٹھ سکتے ہیں تو اس کا مطلب ان کی پاورز بڑی لمیٹڈ ہیں ٹو ایگزیکیوٹ سم تھنگ لائک دس. کیا بتائیں گے لوگوں کو جا کے خان صاحب اگلے 20 دن میں؟ یہ جو ابھی لاہور میں سیٹرڈے کو شو ہوا, تو تھوڑا سا شاید خان صاحب کو تھا کہ کوئی ان کے ذہن میں آیا کہ شاید بہت اچھا نہ ہو, تو اللہ پاک نے جو وہاں پہ کرم کیا اور عوام کی ٹھاٹھیں مارتا وہ سمندر, تو بہت انکریجمنٹ ملی ہے خان صاحب کو اس چیز سے. پہلے ہی ماشاءاللہ وہ خود بھی آپٹیمسٹ ہیں, اللہ پہ بہت توکل ہے. اب تو ایک آپ دیکھیں کہ وہ ایک نا جیسے آپ کو نئے سرے سے چارج کر دیا جاتا ہے. نیکسٹ ویک سے انشاءاللہ ہم ہر ہفتے 2 بڑے جلسے کرنے کیوں الیکشن تو ہے نہیں, کرتے رہیں گے. ڈاکٹر صاحب مجھے تو ایک ہی چیز سمجھ آتی ہے کہ آپ نے لوگوں کو پریپیئر کرنا ہے کہ ہمیں نائل کرنے لگے. آپ اس کا گراؤنڈ بنائیں گے, آپ اپنا اپنا سپورٹر تیار کریں گے کہ یہ عمران خان کے کو نااہل کیا جائے گا الیکشن کمیشن کی طرف سے. کیا میسج ہے؟ میسج تو یہی ہوگا نا کہ نائل کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. دیکھیں ابھی آج آنیسٹلی کوئی ایسی چیز ڈسکس نہیں ہوئی کہ خان صاحب جلسے میں کیا بات کریں گے, وہ صرف موبلائز. چلو لیٹس ہیو اے پولیٹیکل ڈسکشن ہو جاتی ہے, پولیٹیکل انالیسس کی بات کر لیتے ہیں. آپ کا کیا انالیسس ہے؟ نہیں, میں آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیں اس میں ایک مشن یہ بھی ہے کہ 9 حلقوں میں عمران خان الیکشن لڑنے جا رہے ہیں, تو ظاہر ہے انہوں نے اپنے حلقوں میں جہاں پہ وہ کینڈیڈیٹ ہیں انہوں نے کیمپین بھی کرنی ہے. تو اس کے علاوہ بھی یہ جتنا آپ نے میرے سے کیا نا, میں نے آج 3 گھنٹے میں آ رہا ہوں, ایسی بات میں نے وہاں نہیں سنی کہ کوئی سیریس قسم کا خدشہ ہے. پارٹی کی ساری سینئر لیڈرشپ موجود تھی, ایسی بات نہیں ہوئی. سر انہوں نے جلسے میں کیا دیا ہے؟ ایک سیکنڈ رک جائیں, میں آپ کو سنا دیتا ہوں. نہیں وہ ٹھیک ہے, میں آپ کو ویسے ایک سیکنڈ سن لیں. آپ کہہ رہے ہیں نا آج انہوں نے نہیں کہا. جو چیز, کئی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو آپ کو آواز سنائی دیتی ہے ہلکی پھلکی, آپ پارٹی کے اندر ڈسکس کرتے ہیں. جب آواز بہت زوردار ہوتی ہے تو آپ جلسے میں جا کے کہہ دیتے ہیں. خان صاحب نے یہ بات جلسے میں کہی ہے, میں ذرا آپ کو دوبارہ سنا دیتا ہوں. چلائیے جی. اس کو ڈسکوالیفائی کر کے ادھر سے نواز شریف کو بلاؤ, وہ بھگوڑے کو بلاؤ جو جھوٹ بول کے باہر بھاگا ہوا ہے, اور پھر کہو کہ دیکھیں ہم عمران خان کو بھی لڑنے دیں گے.
और नवाज शरीफ को भी अगर उसका जो बैन है वो हटाया जाए। सो क्या ये सारा इसलिए किया जा रहा है कि इमरान खान साहब को पहले नायल करें, फिर कहें कि इनको लड़ने सिर्फ उस सूरत में देंगे अगर नवाज शरीफ साहब को लड़ने दिया जाए? इज दैट द प्लान? क्या पता है ऐसी कोई चीज़ चल रही हो, बिल्कुल इसको आप रूल आउट नहीं कर सकते। कि देखें, इस वक्त तो इमरान खान को वज़ीर आज़म ना बनने देने की एक ही सूरत है, वो ये है कि ये इलेक्शन ना लड़े। अदरवाइज तो यकीन कीजिए कि ही इज गोना बुलडोज एवरीथिंग। और या वो और ये नायल हो दो जाए, तिहाई भी देखो वो थोड़ी रह टेक्निकली जाएगी। अगर नायल हुए तो वजीर आज़म तो नहीं बन सकते, इलेक्शन ही नहीं लड़ सकते। ये तो बात आपकी कानूनन ठीक कर रहे हैं आप कि अगर वो खुदा न खासा नायल होते हैं और पार्टी जीत भी जाती है तो वज़ीर आज़म नहीं बन सकेंगे। मगर ये निहायत नाकाबिल कबूल किस्म की सूरत हाल होगी। हमारे मुल्क में आइन और कानून के लिए मुअज़्ज़ज़ अदालतें मौजूद हैं। सबसे पहले तो हम उनकी तरफ देखेंगे अगर खुदा न खास्ता इन्होंने कोई ऐसी हरकत की, उसके बाद फिर अगली स्ट्रेटजी आएंगे AIRY पे आपसे शेयर करेंगे कि अब हम ये करने जा रहे हैं। ठीक।